सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे 1 एकड़ से 500 मन चारा कैसे हासिल किया जा सकता है, उसका आसान तरीका क्या है। तो आजकल मैं आपको बताता चलूँ कि इंटरनेट की बदौलत जो पाकिस्तान में, ख़ासकर पाकिस्तान में जो माल मवेशी हैं, बकरियां या फिर गाय भैंसें या फिर कैटल फार्म, इसको चलाना अब बड़ा आसान हो गया है। और ये आज से आप 5 साल पीछे चले जाएं, 7 साल पीछे चले जाएं, तो इसकी निस्बत जो पहले प्रॉफिट नहीं था, इसको प्रॉफिटेबल बना दिया गया है। इसके ऊपर आपको अच्छे अच्छे डॉक्टर्स मिलते हैं। लेकिन जो हमारी गवर्नमेंट की हमें भाषण दिया जाता था पहले, वो अभी भी उसी लाइन के ऊपर लगे हुए हैं कि ज्वार और बरसीम और लूसन ये वो। तो इन चीज़ों से आपका जो फार्म है वो मुनाफे में नहीं जा सकता। तो आज इसी के ऊपर तफसील से बात करेंगे। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं, मेरा नाम है तारक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले इसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक में और व्हाट्सएप में शेयर करें। तो 1 एकड़ से 500 मन चारा कुतर कर पूरे साल के लिए इसको महफूज किया जा सकता है। ये जो जब हम इसको महफूज करते हैं तो ये सैलेज बना के हम इसका महफूज करते हैं, जो कि पूरी दुनिया में ये तरीका अब राइज हो चुका है। जानवर इसको पसंद करते हैं। आप एक गाय को या बकरी को बरसीम डाल दें और एक को आप जो है वो डाल दें सैलेज, तो वो छोड़ देगी सब चारे को और सैलेज पे आ जाएगी। और ये हमें बहुत ज़्यादा सस्ता पड़ता है। तो हमें बहुत ज़्यादा सस्ता पड़ता है और ये खुराक को मुहैया करने का हमें एक आसान तरीका भी है, जो कि जानवरों को सारा साल मुसलसल खुराक मिलती है। जब एक किसान या एक फार्मर जब सब्ज़ चारे के ऊपर इन्हें हिसार करता है, तो वो साल में 2 दफ़ा ऐसा वक्त आता है जब गंदम की कटाई होती है या फिर कपास की कटाई होती है। तो उस वक्त चारे की शदीद तरीन कमी हो जाती है। उसको 6 से 8 हज़ार रुपये के दरमियान जो एक कनाल सब्ज़ चारा मिलता है। तो वो जो सारे साल का उसका प्रॉफिट होता है, वो उसका सिर्फ चंद दिनों में ख़त्म हो जाता है, और बल्कि वो फिर से लॉस में चला जाता है। तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये जो ना सैलेज है, इसके ऊपर हमने लोगों को अब लेके आना है। इंशाल्लाह इसके अच्छे अच्छे तरीके मुतारफ़ करवाएंगे। इसको खुद बनाने का सारा जो निज़ाम है वो सारा आपको समझाएंगे कि किस तरह से होगा। तो जो भी फार्मर हैं जो सैलेज के ऊपर आ गए हैं, उनके माशाल्लाह फार्म फार्म भी काफ़ी कामयाब हैं और दिन ब दिन वो तरक्की भी कर रहे हैं। तो आप, अगर आपका जो फार्म है वो आपको नुकसान दे रहा है, तो फार्म के ऊपर जो सबसे ज़्यादा एक्सपेंस होते हैं, खर्चा होता है, वो सब्ज़ चारे का ही होता है। तो आपने इस फरसुदा निज़ाम से, जो सदियों पुराना निज़ाम है, इससे जान छुड़ाएं। सैलेज फीडिंग निज़ाम से हमारे कम पैदावारी सलाहियत के जानवर खुराक के अखराजात कम करके मुनाफा बख्श हो सकते हैं, क्योंकि सारा साल चारा उगाने लगाने का खर्चा ख़त्म। और 80 दिन में मकई की 1 एकड़ फसल उगाने के बाद इस फसल से सैलेज बनाकर दो जानवरों की पूरे साल मियारी खुराक की जो है वो ज़मानत देते हैं हम इंशाल्लाह। कि आप 80 दिन मकई की फसल लगाएं, 80 दिन के लिए 1 एकड़ में। और 80 दिन के बाद जब वो मकई उसको लगना शुरू हो जाएगी, उसकी बनाना शुरू हो जाएगी, तो उसको काट के उसका सैलेज बनाएंगे। वो 500 मन उसकी एवरेज निकलती है। दो आपके पास गाय हों या भैंसें हों, वो पूरा साल खा सकते हैं, इस बात की तो ज़मानत है। आम चारे से दुगनी ताकत की वजह से सब्ज़ रवायती चारा 40 किलो, एक अगर आपके पास सहीवाल नस्ल की गाय है तो वो तकरीबन 40 से 50 किलो के दरमियान सब्ज़ चारा एक दिन में खाती है। मगर सैलेज सिर्फ 20 किलो रोज़ाना वो खाएगी, इससे ज़्यादा वो नहीं खा सकती। अगर फार्मर खुद फसल उगाए, मकई की फसल खुद उगा कर
وہ اس کا سیلج بنایا جائے، اگر آپ زمین ٹھیکے پر لے لیں لیکن خود کریں، تو اس کی جو ایوریج کاسٹ ہے وہ 3 روپے کلو سے بھی کم پڑے گی آپ کو۔ تو اس طرح سے 20 کلو جو سائلج ہے وہ ایک گائے یا بھینس کھائے گی تو اس کا تقریباً 60 روپے میرے خیال بنتے ہیں۔ تو 60 روپے ایک جانور کا خرچہ آئے گا۔ جب 60 روپے خرچہ آئے گا، جیسے ہی آپ اس کو سیلج ڈالنا شروع کریں گے تو وہ 1 سے 1.5 لیٹر دودھ بھی اضافہ کر دے گی، کیونکہ اس میں وٹامن زیادہ ہوتے ہیں۔ جبکہ اس کے استعمال سے 1 کلو دودھ میں یقینی اضافہ، سیلج کی قیمت اسی روز آپ کو واپس ہو جائے گی۔ مکئی کا جو سیلج ہے اس میں سٹارچ 30% نشاستہ، جو کہ کسی اور چارے سے ممکن نہیں، جو کہ اس فصل کی چھلیوں کی وجہ سے ہوتا ہے، اس کے چھلی لگی ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے وہ اضافہ ہو جاتا ہے، تو وہ آپ کے پیسے ریٹرن ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو جانوروں کے لیے توڑی کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے۔ آپ توڑی کو فروخت کر کے اس کا جو بیج اور کھاد وغیرہ لینے کی جو سہولت ہے وہ آپ لے سکتے ہیں کہ توڑی کو سیل کریں، اس سے آپ زمین ٹھیکے پہ، اگر آپ کی اپنی ذاتی ہے توڑی تو اس کو سیل کر دیں، سیل کر کے آپ اس سے مکئی کا بیج خرید دیں، زمین کے اندر اس کو کاشت کر کے اسی پیسے سے آپ آسانی سے بنا سکتے ہیں۔ اور سارا سال چارہ نہ لگانے کی بچت اور اس رقبے سے نقد آور فصل سے اضافی آمدن، اور جو ہائی بریڈ مکئی ہے پاکستان میں، یہ ماشاءاللہ اس کی کافی بڑی ایوریج نکلتی ہے ایک کھیت سے۔ تو گزشتہ 30 سالوں میں یہ جو ہائی بریڈ مکئی ہے، یہ یا تو پھر ہمارے جو یہ دوسری کمپنیاں ہیں جو ہمارے لیے فوڈ تیار کرتی ہیں وہ خریدتی ہیں، یا پھر وہ بھی کم ہی خریدتی ہیں، یا پھر یہ چلا جاتا ہے پولٹری کی فیڈ میں۔ تو آپ جو ہے اس کو اگر سیلج بنانے کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیں گے تو آپ کی قسمت بدل جائے گی اور آپ کے جو حالات ہیں وہ بدل جائیں گے۔ تو دوستو اس طرح سے جو نا آپ سیلج بنائیں گے، سستا بھی پڑے گا، اور انشاءاللہ آپ کا جو نقصان کا ہوگا کام، اگر فارم جائے گا نقصان میں تو انشاءاللہ وہ بھی نفع کی طرف آئے گا۔ اور اگر آپ کے پاس فرض کریں 20 گائے ہیں دودھ دینے والی، تو ان کے لیے سبز چارہ ڈیلی کاٹنا، کترنا، ڈالنا، اس کے لیے کتنے ملازموں کی ضرورت ہے، یہ سارا ختم ہو جائے گا ملازم کا نظام، صرف 2 آدمی کافی ہوں گے، اور آپ الیکٹرانک مشین رکھیں دودھ نکالنے والی، تو انشاءاللہ آپ کو یہ ضرور مزہ آئے گا اس کام میں۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک بھی کریں، اور چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی لازمی کر لیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو لازمی آپ فیس بک میں، واٹس ایپ میں شیئر کریں۔ جتنے بھی میرے دوست ہیں سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تمام دوست جو ہیں وہ ہمارے چینل کے اوپر ہیں، ہمارے ساتھ رابطے میں بھی ہیں، تو ایک دفعہ پھر سے میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سارے جو ہمارے چینل کو واچ کرتے ہیں، بہت اچھے اچھے آپ کمنٹس کرتے ہیں۔ تو ہم اپنا واٹس ایپ کا جو نمبر ہے وہ ہر ویڈیو میں جو نیچے ڈسکرپشن ہوتی ہے اس میں ہم لکھ رہے ہیں، جو بھی دوست ہمیں واٹس ایپ کے اوپر میسیج کرے گا، انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اپنے دوستوں کو ان کے ساتھ رابطے میں رہیں، ان کو رپلائی بھی کریں۔ تو واٹس ایپ کا نمبر میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں، 0306 916201، 0306 916 اور 2011۔ اسی کے اوپر واٹس ایپ کے اوپر آپ کا ہمیں جو ہے میسیج کر سکتے ہیں، اپنا آڈیو میسیج کریں یا پھر لکھ کے میسیج کر دیں۔ انشاءاللہ جیسے ہی ہمیں موقع ملے گا، وقت ملے گا، ہم ضرور، کوشش ہوتی ہے کہ ضرور اپنے دوستوں کو رپلائی کریں۔ تو دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھنا، پھر ملیں گے آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔